وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج چوتھی کلاسز ہے ہماری، اور نماز سیکھے اس کی۔ اس کلاس میں صرف ہم لوگ یہاں پہ 4-5 بندے بیٹھے ہوئے، جبکہ کلاسز اس امید سے میں شروع کیا تھا کہ کچھ ہمارے بھائی بولتے تھے کہ ہم پڑھیں گے نماز کا طریقہ سیکھنے کا بہت شوق ہے۔ بات بار بار ریپیٹ کرنے کی یہی وجہ ہے کہ کبھی کبھی سوچتا ہوں تو تکلیف ہوتی ہے، بس یہی وجہ ہے، کوئی دوسری وجہ نہیں۔ بار بار سے ریپیٹ کر رہا ہوں۔ بہت بول رہے تھے کہ آگے سیکھیں گے پڑھیں گے، پتہ نہیں کہاں لاپتہ ہو گئے، اس لیے ہم لوگ اب اسی کو سوچا کہ ہو سکتا ہے وہ زیادہ بزی ہوں گے، ہو سکتا ہے اس وقت گھر کو اٹھا رہا ہے، اب پورے محلے کو اٹھا رہا ہوگا ذمہ داری، اس کے ساتھ نہیں آ رہا ہوگا۔ خیر کوئی بات نہیں ہے، پھر بھی ان کے لیے جو کلاسز ریکارڈڈ کی جا رہی ہیں، خاص ان کے لیے جو بولتے تھے کہ ہم سیکھیں گے، امید ہے انشاءاللہ وہ تو کہیں ہوں گے تو خواہش مند ہوں گے تو سیکھ ہی لیں گے، ورنہ خالی اوپر کا دکھاوا کے لیے بولتے ہیں یہ کریں وہ کریں تو پھر وہ ویسے آ جائے گا۔ 2-3 دن ہم نے قرآن کی آیتیں یاد کی ہیں، اور انشاءاللہ آج بھی ہم کچھ قرآن کی آیتیں ہی رٹیں گے، اتنا ہی رٹیں گے جتنی نماز میں ہماری درست ہو سکے، زیادہ رٹانا بھی تھوڑا مشکل پڑ جائے گا۔ 3 ہی آیت میں رٹا رہا ہوں جتنا میں ہماری نماز درست ہو سکتی ہے۔ آج انشاءاللہ ہم سورہ مدثر کی آیت کو رٹیں گے، ٹھیک؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثم قتل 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 كيف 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 ثم قتل كيف کیفا، کیف تو نام یاد رہیں گے نا، کیفا کیفا ہوتا ہے، کیف نام ہوتا ہے، کیفا۔ ثم قتل کیفا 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 ثم قتل كيف ثم قتل كيف
ثم قتل كيف ثم قتل كيف ثم قتل كيف ثم قتل كيف ثم قتل كيف ثم قتل كيف یاد ہو گیا اتنا بولیے ہاں ہاں تو یاد ہو گیا تھوڑا رٹ لیتے ہیں نا آواز سے زیادہ اچھا ہو جائے گا ثم قتل كيف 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 قدر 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 ثم قتل كيف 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 قدر كيف ثم قتل كيف قدر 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 قدر ثم نظر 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 یاد ہے مطلب ایسا نہیں ہے قرآن کے اندر لیکن یاد کے لیے میں ایک ٹرک بتا دیکھتے ہیں نا نظر نظر بس اسے یاد رکھ دو ثم نظر ہاں ثم نظر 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 یاد ہوا بولیے ہاں بولیے ثم نظر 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 اس سے پہلے ثم قتل ثم ہاں اور اس کے آگے ثم بس تھوڑا سا یاد کر رہا ہے
हम यहाँ उससे ऊपर वाली आयत बहुत ही मुशाबा वाली, बहुत अच्छी, मतलब बहुत मुशाबा वाली, थोड़ा 2 मिनट लगेगा याद करने की। यहाँ पढ़े ना सुन्ना कुतिला, उससे पहले वाली हम एक आयत रख लेते हैं। फकुतिला, सुन्ना कुतिला था ऊपर में, देखिए यहाँ पे सुन्ना कुतिला, उसके ऊपर वाली आयत, जस्ट ऊपर वाली आयत है फकुतिला। यहाँ पे क्या था? सुन्ना कुतिला, ऊपर क्या है? कुतिला। क्या है यहाँ पे? सुन्ना कुतिला, फकुतिला, यहाँ पे सुन्ना, सुन्ना कुतिला, सुन्ना कुतिला कैसा कद्दर, सुन्ना लगा, उसके ऊपर वाली आयत है फकुतिला, सुन्ना कुतिला फकुतिला। हाँ ऐसे मैं बता रहा हूँ। फकुतिला, फकुतिला कैसा, फकुतिला, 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 फकुतिला कैसा कद्दर, फकुतिला, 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 फकुतिला कैसा कद्दर, फकुतिला कैसा कद्दर, फकुतिला कैसा कद्दर। उसके बाद वाली आयत है सुन्ना कुतिला, ऊपर तो था फकुतिला, और उसके बाद वाले सुन्ना, सुन्ना कुतिला कैसा कद्दर, सुम्मा नज़र। तैयार हो गया? बोलिए। उसके ऊपर वाली ऊपर सुन्ना फकुतिला, फकुतिला कैसा कैसा कद्दर। हाँ फकुतिला, हाँ उसके बाद एक देखिए फिर से आप रटवा रहे, जब स्टार्टिंग जहां से नमाज में पढ़ना है, फकुतिला कैसा कद्दर, फिर इतना तो पहले फकुतिला क्या है पहले, उसके बाद सुन्ना, खाली बीच में आया सुन्ना कुतिला कैसा कद्दर, मुशाबा है ना, कद्दर कद्दर लग रहा ना, खाली स्टार्टिंग में आया फकुतिला और उसके स्टार्टिंग में आया सुन्ना कुत, है ना। यहाँ पे फकुतिला स्टार्टिंग में मिला फकुतिला, स्टार्टिंग में है तब स्टार्टिंग में फकुतिला, फकुतिला, सुम्मा यहाँ पे नहीं है, फकुतिला, ठीक। यहाँ पे फजना फा, यहाँ भी कुतिला है और वहां भी कुतिला, दो दो जगह कुतिला, कुतिला यहाँ भी कुतिला वहां भी करी, लेकिन यहाँ पे स्टार्टिंग में फा है, फा के बाद जो फा था ना, फा तो फकुतिला कैसा कद्दर। बाद में है सुम्मा, देखिए सुन्ना रहा, बाद वाला है सुम्मा, तो यहाँ पे भी कैसा, वहां भी कैसा, यहाँ भी कुतिला, यहाँ भी कुतिला, वहां भी कुतिला, यहाँ भी कैसा, वहां भी कैसा, यहाँ पे कद्दर, वहां पे कद्दर, खाली यहाँ पे सुन्ना का फर्क है और फा का फर्क है। तो पहले बोलेंगे फा कुतिला, फा कुतिला, हाँ हाँ फा कुतिला कैसा कद्दर, और उसके बाद वाला सुन्ना कुतिला कद्दर, सुन्ना नजर। बोलिए तो फकुतिला, फकुतिला कैसा कद्दर, हाँ सुम्मा, हाँ कुतिला, हाँ कैसा कद्दर, सुम्मा नजर। हाँ बस बस यही है, 3 आयत होगी, इतना भी पढ़ लेंगे तो नमाज हो जाएगी, एक रकात हो जाएगी। सूरह फातिहा के बाद इतना पढ़ लेते हैं 3 रकात तो एक नमाज हो जाएगी, एक रकात अच्छी नमाज हो जाएगी, समझे क्या। फकुतिला कैसा कद्दर, उसके बाद सुम्मा, सुम्मा तो याद है ना, अल्लामा आमीन सुम्मा आमीन बोलते हैं, सुम्मा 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 आमीन बहुत नहीं बोलता है, तो सुम्मा कुतिला, यहाँ पे फकुतिला ऊपर है फ, कुतिला कुतिला सब दोनों जगह, कुतिला कैसा कद्दर, कुतिला कैसा कद्दर, कुतिला कैसा कद्दर, दोनों आयत में, स्टार्टिंग के दोनों आयत में कुतिला कैसा कद्दर, कुतिला कैसा कद्दर, कुतिला कैसा कद्दर, ठीक है दोनों जगह, लेकिन है स्टार्टिंग वाले फ है, फ छोटा वर्ड, पहले वाले पहला वर्ड, स्टार्टिंग में एक ही वर्ड है, अब बाद वाले सुम्मा में 2 वर्ड, सुम्मा लिखेंगे तो 2 वर्ड आएगा, सुम्मा जब लिखते हैं उर्दू में 2 वर्ड आएगा, और फा लिखते तो एक ही वर्ड आएगा, फा खाली फा ले, तो फा कुतिला कैसा कद्दर, सुन्ना कुतिला कैसा कद्दर, सुम्मा नजर, बाद वाला भी सुम्मा, बाद वाला भी सुम्मा, बाद वाला भी सुम्मा, 2 है ना, क्लियर हो गया क्लियर। पढ़ी तो फकुतिला कैसा कद्दर, सुम्मा कुतिला कैसा कद्दर, सुम्मा नजर। माशाअल्लाह गुड। फकुतिला कैसा कद्दर, सुम्मा कुतिला कैसा, सुम्मा कुतिला कैसा
कैफ के बाद कद्दर है, कैफ, हाँ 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 सुम्मा कुदिला हाँ कैफा कद्दर सम्मा नजर। गुड, कुदिला कैफा कद्दर। हाँ ठीक है, सुम्मा हाँ कुतिला हाँ कैफा कद्दर। हाँ सुम्मा नजर। बस इतनी पढ़िए, एकदम स्टार्टिंग होना है। फकुतिला पहला है, फकुतिला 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 فقتل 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 كيف قدر فقتل كيف قدر فقتل كيف قدر فقتل كيف قدر فقتل قدر فقتل كيف قدر فقتل كيف قدر فقتل كيف قدر. اس کے بعد والا اس کی جو لینس ہوگا نا، لینس جو پڑھا جاتا نا وہی ہے ثم قتل. پہلے کیا تھا؟ پہلے کیا تھا؟ فقتل تھا نا، اس کے بعد کیا رہا ہے؟ ثم قتل. کیا ہے؟ ثم قتل. وہاں پہ بھی کیا تھا؟ فقتل كيف قدر، وہاں بھی تھا، لیکن یہاں پہ کیا ثم ثم قتل آیا ہے. اوپر تھا فقتل، اس کے بعد کیا رہا ہے؟ ثم قتل. یہاں پہ کیف قدر، وہاں پہ بھی کیف قدر تھا. بولے ثم قتل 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 كيف قدر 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 ثم قتل كيف قدر. اس کی جسٹ بغل والی آیت ایک دم 3 ورڈ کا، 3 یا 4 ورڈ کا اس کے اندر یار بہت کم ہے، ایک دم 5 ورڈ ہے ٹوٹل اس کے اندر، 5 ورڈ ہے. ثم نظر ثم نظر. اتنا یاد ہو گیا نا، ایک رکعت آپ کی کمپلیٹ ہو جائے گی. سورہ فاتحہ کے بعد اس کو پڑھ لیتے ہیں تو سمجھیے کہ آیت بھی آپ کی 3 آیت پڑھ لیں گے تو آپ کی نماز کمپلیٹ ہو جائے گی انشاءاللہ. جو باقیہ ہے کل ہم دیکھیں گے. ٹھیک، اللہ حافظ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.